बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अबू शान। आज की ख़बरों और हालात हाज़िरा की तरफ आने से पहले मैं आपको एक घरेलू रिवायती कहानी सुनाता हूं। ये कहानी भी है, लतीफ़ा भी है और कहानी भी हकीकी है। हमारे मुआशरे में सास और बहू की लड़ाई तकरीबन 80% घरों की ज़ीनत बन चुकी है। हमारे शहर से करीबी एक गांव में भी यही हुआ। बेटे की शादी के बाद सास को बहू चुभने लगी और बात बात पर झगड़ा शुरू हो गया। बेटा अपनी बीवी को समझाता था कि जैसा भी हो मेरी वालदा के साथ कोई बदतमीजी या कोई ऐसी बात नहीं करनी और उसके सामने अपनी ज़बान बंद रखनी है, कोई लफ्ज़ नहीं बोलना। सास बहू से कोई सवाल करती और बहू उसका जवाब देती तो शाम को जब बेटा घर तशरीफ़ लाता तो बी अम्मी उसके सामने पेश हो जाती और बताती कि आपकी बीवी की ज़बान इतनी लंबी है और वो मुझे अब जवाब देने लग गई है। और फिर अगले रोज़ जब सास बहू से कोई बात पूछती या कोई सवाल करती तो बहू जो है वो गुज़श्ता रोज़ के हालात को देखते हुए खामोश रहती और कोई बात ना करती। फिर जब शाम को बेटा घर आता तो बी अम्मा फिर उसके पास पहुंच जाती और बताती कि आपकी बीवी की ज़बान तो बहुत चलती है, हर जगह चलती है, लेकिन जब मैं कुछ पूछूं तो मेरे सामने गूंगी बन जाती है और कोई जवाब ही नहीं देती। एक दिन तंग आकर बेटे ने अपनी वालदा से कह दिया कि अम्मा जी थोड़ा गुजारा कर लिया करो, ये भी किसी की बेटी है। फिर क्या हुआ, बी अम्मा के आंसू मोहल्ले में सैलाब लाने लगे। वो रोते हुए कपड़ों की गठड़ी बांधते हुए पड़ोसियों की दीवार से झांक कर उनको रोते हुए बताया कि बहू और बेटा मुझे घर से निकाल रहे हैं और मैं घर छोड़ के जा रही हूँ। कभी इस साइड वाले पड़ोसियों को बताती और कभी इस साइड वाले पड़ोसियों को, और साथ में जो अपने कपड़ों की गठड़ी है उसको भी बांध रही थी। जब ये हालात बेटे और बहू ने देखे तो वो सख्त परेशान हुए। उन्होंने वालदा के पांव पकड़े, मिन्नतें की, माफ़ी मांगी, लेकिन बी अम्मा नहीं मान रही थी और हालात नॉर्मल नहीं हो रहे थे बल्कि मज़ीद कशीदा हो रहे थे। तो मियाँ बीवी दोनों ने सोचा कि वालदा बूढ़ी वालदा है, ये कहाँ जाएगी, चलो ये नहीं मान रही तो हम ही चले जाते हैं कि इस उम्र में ये बूढ़ी अम्मा बेचारी कहाँ जाएगी, चलो हम घर से निकल जाते हैं, कुछ दिन में हालात सेट हो जाएंगे और कम से कम बी अम्मा को बाहर नहीं जाना पड़ेगा। दोनों मियाँ बीवी ने छापर में कुछ कपड़े डाले और घर से चले गए, लेकिन बी अम्मा का रोना कम नहीं हुआ, धाड़ें कम नहीं हुई और मोहल्ले में फिर उसने वावेला शुरू कर दिया कि बेटा और बहू दोनों मुझे छोड़कर चले गए, मैं अकेली रह गई हूँ, मैं तन्हा रह गई हूँ और बहू ने मेरा घर बर्बाद कर दिया है। नाज़रीन कराम, मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत का रवैया भी बी अम्मा के रवैये जैसा ही लगता है। हर बात पर हर लम्हे इमरान खान को ही निशाना बनाना है। मामला कोई भी हो, कैसा भी हो, इसे इमरान खान पर ही फिट करना है। अगर हुकूमत करनी पड़ रही है और हुकूमत का ये हाल है और जो मुश्किल फैसले हैं वो भी गुज़श्ता इमरान खान के दौरे हुकूमत की वजह से इन्हें करने पड़ रहे हैं। पंजाब में हमजा 4 महीने तक हुकूमत पर कब्जा करके बैठा रहा तो भी पंजाब में जो सियासी बहरान था वो इमरान खान की वजह से था। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में नून लीग और उसके इत्तेहादियों को शिकस्त हुई तो फितना इमरान खान ही ठहरा। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया तो इमरान खान ही लाडला ठहरा। डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली ने गलत रूलिंग दी तो वजह इमरान खान ही ठहरा। सुप्रीम कोर्ट ने मैंडेट की बहाली का फैसला दिया तो इमरान खान ही लाडला ठहरा। सऊदी अरब, यूएई और तुर्की से खाली हाथ लौटना पड़ा तो भी वजह इमरान खान ही था, क्योंकि उसने बिरादर इस्लामी ममालिक से ताल्लुकात ख़राब कर रखे थे। लाख जतन करने, इमरान खान पर इल्ज़ामात लगाने और मुश्किल फ़ैसलों के बाद भी जब IMF ने इनको घास नहीं डाली तो उसकी वजह भी इमरान खान ही ठहरा, क्योंकि ये फ़ैसला इमरान खान ही करके आया था और ये उसको तकमील तक पहुंचा रहे थे। डॉलर महंगा हुआ तो भी इमरान खान की वजह से, पेट्रोल महंगा हुआ तो उसकी वजह भी इमरान खान है। चाहे हुकूमत इत्तेहादियों के है, लेकिन इमरान खान जो अपने दौर में गुजर गया उसके फैसले अभी तक इन पर मुसल्लत हैं। मौजूदा दौर हुकूमत में जो कुछ भी हो रहा है वो पिछले 4 साल दौर की वजह से हो रहा है और ये इनकी मजबूरी है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से ममनुआ फंड पर फैसला आया तो झूठा इमरान खान ठहरा
اور جب عمران خان نے ان کے فارن فنڈنگ کی بات کی تو عمران خان فتنہ بن گیا۔ بی اما کا ڈرامہ ہے جو ختم ہی نہیں ہو رہا۔ گزشتہ روز الیکشن کمیشن کی طرف سے جیسے فیصلہ آیا، بی اما نے ملک میں طوفان برپا کر دیا۔ اتحادی حکومت کے 19 وزیروں مشیروں نے صرف 7 گھنٹے میں 12 پریس کانفرنس کر ڈالی۔ شہید خاقان عباسی، کامران مرتضیٰ، خرم دستگیر، فیصل گنڈی، شازیہ مری، رانا ثناءاللہ، اعظم نذیر تارڑ، خورشید شاہ، قمر زمان کہرا، خواجہ آصف، مصدق ملک، شرجیل میمن، حنیف عباسی، طلال چودھری، سلیم مانڈری والا، پرویز شاہ اور میاں لطیف۔ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد جس انداز میں ان لوگوں نے عمران خان پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کی تو اس کے بعد اس حکومت کی بزدلی اور شکست واضح ہو گئی۔ میں نے اپنے کل کے ولاگ میں بتایا تھا کہ ظاہری طور پر گزشتہ روز الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ آیا عمران خان کے خلاف وہ ان لوگوں کے پاس آخری آپشن تھا، اور اس کے بعد اس اتحادی حکومت کی دوسری جماعتوں کے خلاف بھی فارن فنڈنگ کیس کھلنے والے ہیں۔ اور جیسے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ خلاف سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور اس کے بعد ان لوگوں نے سپریم کورٹ کے خلاف جس طرح کی مہم چلائی، اب یہ لوگ ویسی ہی مہم الیکشن کمیشن کے خلاف بھی چلائیں گے۔ اس میں تاخیر ہو سکتی ہے لیکن الیکشن کمیشن کے لیے اب لازم ہو چکا ہے کہ وہ ان سیاسی جماعتوں کے فارن فنڈنگ کیس کے فیصلے بھی سنائے۔ صرف اگر ایک والیوم 10 ہی کھول دیا جاتا ہے تو لگ پتہ جائے گا کہ صادق صاحب کون ہیں اور امین صاحب کون ہیں۔ جس وقت پاکستان میں پریس کانفرنس کی سیریز چل رہی تھی تو ٹھیک اسی وقت 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر ضمانت دے کر لندن جانے والا بؤجی بیان جاری کرتے ہیں اور حکومت کو آرڈر دیتے ہیں کہ فوری طور پر اس فتنہ بازی کو ختم کر دیا جائے۔ ٹھہرو ذرا، جلدی کیا ہے؟ ابھی تو بہت سے معاملات باقی ہیں۔ اللہ آپ کو صحت فرمائے۔ اگر 3 سال کے علاج کے بعد طبیعت بہتر ہو گئی ہے اور فتنہ ختم کرنے کا بیڑا اٹھا لیا ہے تو لاہور ہائی کورٹ والی پکار پہ بھی تشریف لائیے، جہاں پکار ہوتی ہے کہ نواز شریف بنام سرکار تو جواب آتا ہے جی وہ بیمار۔ ابھی تو والیوم 10 کھولنے کا مطالبہ پھر سے شروع ہوا ہے۔ عمران خان کے 4 سالوں کا حساب ضرور لیجئے، لیکن جو گزشتہ اس سے پہلے کی 30 سال کی حکمرانی کا دور ہے اس کا حساب بھی قوم کو دیجئے۔ ادارے آپ سے پوچھ رہے ہیں، وہاں سے اپنے آپ کو کلیئر کریں، معاملات سامنے لے آئیں۔ لیکن لگتا ایسے ہی ہے کہ حکومت کے اعصاب جواب دے چکے ہیں۔ شکست پر پھیلائے سامنے کھڑی ہے۔ صرف اسلام آباد کی حکومت 14 جماعتوں کی دال روٹی پورا کرنے سے قاصر ہو چکی ہے۔ مشکل فیصلوں کے بعد آسانی کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا۔ پھر عمران خان کے سر پر نااہلی کی جو تلوار لٹکانے کی کوشش کی گئی وہ بھی کام نہ دکھا سکی، اور سارے پریشر کے بعد بھی عمران خان نے وہی کہا کہ نئے انتخابات ہی مسائل کا حل ہیں۔ الیکشن کمیشن کا فیصلہ، نااہلی کی لٹکتی تلوار، 19 وزیروں مشیروں کی 12 پریس کانفرنس کا دباؤ، سارے کا سارا عمران خان نے دبڑ دوز کر دیا۔ یہاں پر ایک اہم بات آپ کو بتا دوں کہ حکومت کا جانا ٹھہر چکا ہے، لیکن اختلاف کس بات پہ ہے؟ اختلاف اسی بات پہ ہے کہ حکومت کہتی ہے کہ عمران خان ہمارے ساتھ بیٹھے اور نئے الیکشن کا فیصلہ کر لے، لیکن عمران خان کا موقف شروع دن سے اب تک وہی ہے کہ پہلے نئے انتخابات کا اعلان کیا جائے اور اس کے بعد بیٹھ کر دیگر معاملات طے ہو سکتے ہیں، اس سے پہلے طے نہیں ہو سکتے۔ کل جب یہ دیکھا گیا کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ آنے کے بعد اور سارے دباؤ کے بعد بھی عمران خان اپنے موقف پر قائم ہے تو پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ محترم مولانا طارق جمیل صاحب ایک اہم پیغام لے کر بنی گالہ پہنچے، اس کو بھی وہی جواب دیا گیا، اور رات گئے سابق صدر ضیاء الحق صاحب کے صاحبزادے اعجاز الحق بھی ایک بار پھر، ایک مرتبہ وہ پہلے بھی گئے تھے تو دوسری مرتبہ وہ رات گئے اور وہی پیغام لے کے گئے، لیکن ان کو بھی وہی جواب ملا۔ تو اس ساری صورتحال کے بعد یہ طے ہو چکا ہے کہ موجودہ حکومت کو بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ وزیر اعظم پاکستان کے لیے اسلام آباد سے آگے اختتام حدود کے بورڈ بھی اویزاں ہو چکے ہیں، فارن فنڈنگ کیسز میں اگلا نمبر بھی آ چکا ہے، تو اب کیا کیا جائے؟ راستہ کون سا بچا ہے؟ موجودہ حکومت نے کیا کھویا، کیا پایا ہے؟ میرے خیال میں اس پر بحث اگلے ولاگ میں۔ نہ دیدار خدا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔
اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.